लमडो हमारे 3 पोते पड़ा देखियो जरा कंगा दादा जान अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। दादा जान अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। दादा जान अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। चलो बिस्तर ठाओ घरों चलो अपने, जिंदगी खराब करानी मारे नहीं बस की। दादा जान हम अपने उस्ताद मुहतरम की इजाजत के बगैर नहीं जाएंगे। कहाँ थारा मौलवी मास्टर ला बोला का निमटंग उससे भी आज। चौधरी जी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजी वालेकुम सलाम। मौलवी जी वालेकुम सलाम। क्यों भाई चौधरी साहब, खैरियत से तो है? कैसे गर्म हो रहे हो? अजी खैर पैर का छोटी तुमने पिछले हफ्ते ने टूटा पुट्टा ही बज करा भी दिया था, पर तुमने तो घनीयत कर दी। आते ही लमडो के हाथों में कद्दर थमा दिया। अरे जा तो ही ना घरों ले जा रहा, वहीं जंगल जंगल में काम कर लेंगे। हाँ अब तो हमारी एक चुल्ली डोंड छोड़ लेंगे। चौधरी जी आपके ये बच्चे सिर्फ कायदा ही नहीं पढ़ रहे हैं, बल्कि इनको कवाइद और तदरीस पढ़ाकर नूरानी कायदे में मशक कराई जाती है। अजी मौलवी जी कब्बीस तब्बीस क्या बलायु, ठंडे फोए ना धरो और इज्जत चलने दो। थारे पास छोड़ के इनकी जिंदगी खराब नहीं करानी। चौधरी जी बजाय इसके कि मैं अपनी जुबानी आपको कुछ बताऊं, आपके बच्चों से ही सुनवाता हूं कि वो क्या पढ़ रहे हैं। चलो सनमो तुम भी दिखाओ अपने जोहर। बेटा मोहम्मद शिबली अपने दादा को कुरान करीम का कोई रुको सुनाओ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। नज़्ज़ल अलैकल किताब बिल-हक़्क़ि मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि व अनज़ल अत-तौरात वल-इंजील मिन क़ब्लु हुदन लिन-नास व अनज़ल अल-फ़ुरक़ान। इन्नल्लज़ीन कफ़रू बिआयातिल्लाहि लहुम अज़ाबुन शदीद वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ु इंतिक़ाम। इन्नल्लाह ला यख़फ़ा अलैहि शै'उन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा। हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फ़िल अर्हाम कैफ़ यशा। ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ुन ज़ु इंतिक़ाम। ज़ुन में क्या कायदा होगा? इफ़्फ़ाए हक़ीक़ी। क्यों? इसलिए कि नून साकिन के बाद ता इफ़्फ़ाए हक़ीक़ी के हर्फों में से आया हुआ है। इख़्फ़ाए हक़ीक़ी का कायदा बयान कीजिए। इफ़्फ़ा के माने छुपाना। इफ़्फ़ाए हक़ीक़ी में इफ़्फ़ा करते वक्त तन्वीन या नून साकिन की आवाज को नाक के बासे में छुपाया जाता है। इफ़्फ़ा का ये कायदा है। इफ़्फ़ा के 15 हर्फ हैं। ता, सा, जीम, दाल, ज़ाल, ज़ा, सीन, शीन, शाद, ज़ाद, ता, ज़ा, फा, क़ाफ, काफ। अगर इन 15 हर्फों में से कोई हर्फ तन्वीन या नून साकिन के बाद आ जाए तो तन्वीन वाला हर्फ या नून साकिन एक अलिफ के बराबर नाक से गुन्ना होकर पढ़ा जाएगा। जैसे
حبا جما. اس کو ارفاع باغنہ اور ارفاع حقیقی کہتے ہیں. بیٹا عبد الخالق ہجے کیجئے. یومئذ یصدر الناس. یا واو زبر یو، میم زبر ما، یوم ہمزہ زیر ای، یومئذ ذال یا دو زیر زی، یومئذ. یا صاد زبر یس، دال پیش دو، یصدو، را نون پیش رن، یصدرن. نون الف زبر نا، یصدرن. سین پیش سو، یصدرن. آگے آیت یصدر الناس. یومئذ یصدر الناس. یصدر الناس. رن میں کیا قاعدہ ہوگا؟ حرف غنہ. کیوں؟ اس لیے کہ ایک حرکت والے حرف کے بعد نون مشدد آیا ہوا ہے. حرف غنہ کا قاعدہ بیان کیجئے. حرف غنہ کا یہ قاعدہ ہے. حرف غنہ کے دو حرف ہیں، نون مشدد میم مشدد، کہ جب نون مشدد میم مشدد ایک حرکت والے حرف کے بعد آ جائے تو نون مشدد میم مشدد ایک الف کے برابر ناک سے غنہ ہو کر پڑھا جائے گا. جیسے جنت یظن عما لما. اس کو حرف غنہ کہتے ہیں. بیٹا محمد احمد تم بھی اپنے دادا کو قرآن کی کوئی سورت سناؤ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق اللہ العظیم. حدیث نمبر 1 سناؤ. شباش لالا، شباش شباش. بس ہم نے تو کمال کر رکھا. بم مولوی جی گستاخ کی مات اس مدرسے کا جیسا رکا سنا تھا، اک مولوی خالد کے مدرسے میں چکی پڑھائی ہو رہی. ہم نے تو اس سے بھی 4 ہاتھ تک گئی پایا. ہم نے تو ان کی زندگی بنا رکھی. مولوی جی ہمارے 2 پوتے ہو رہے ہیں، ان کا بھی داخلہ ایسی کرا دو. اچھا ان کی بھی زندگی بن جائے گی. چودھری جی اس وقت طلبہ کے بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے داخلے کی بالکل گنجائش نہیں ہے. اور جی گنجائش تو تمہیں کاٹنی پڑے گی. رکھی خرچے بننے کی بات 10-20 بوری لمڈوں کے نام بھی کٹوا دیں گے، اور کمرے پمرے کی بات ہو وہ بھی بنوا دیں گے، اور مولوی خالد سے کہنے کی بات ہو ان سے بھی سفارش ہم ہی کر لیں گے، پر داخلہ تو دار ہی سے کرانا. اچھا چودھری جی اس وقت تو محتمم صاحب جلسے کے کام میں نہایت مصروف ہیں. آپ جلسے کے 1 ہفتے کے بعد تشریف لے آئیے، انشاءاللہ العزیز داخلے کی کوشش کی جائے گی. چلو تو ابجا تو چھوڑ کے جا رہا ہے نا تھارے پاس. پلان تو ہمارا اور ہی تھا، لیکن تم بھی ہمارے لمڈوں کا خیال رکھنا. انشاءاللہ ضرور خیال رکھوں گا. اچھا شکریہ، اجازت دو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.